वेलकम बैक। 9 मई को एक साल हो गया जबकि बानी पीटीआई की गिरफ्तारी को भी तकरीबन जो है वो काफी वक्त गुजर चुका है। 9 मई 2023 को नैब ने चेयरमैन पीटीआई को अलकादिर ट्रस्ट केस में गिरफ्तार किया था। ताहम उस वक्त के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में एक 3 रुकनी बेंच ने अलकादिर ट्रस्ट केस में बानी पीटीआई की गिरफ्तारी उसके कुछ दिन बाद गैर कानूनी करार दे दी थी। लगभग 3 माह बाद गुज़िश्ता साल 5 अगस्त को बानी पीटीआई को तोशाखाना केस में एक मरतबा फिर से गिरफ्तार किया गया, जब उनको 3 साल की जो है वो सजा सुनाई गई थी। इसके बाद से अब तक वो जेल में है। इस अरसे में उनके खिलाफ एक तरफ साइफर केस जो है वहां पर इद्दत के दौरान निकाह केस समेत कई दीगर केसेस जो है वो अदालतों में जेर समात रहे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से तोशाखाना केस में साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जमानत पर रिहाई के हुक्म के बावजूद चेयरमैन पीटीआई रहा ना हो सके, जबकि साइफर मुकदमे में खुसूसी अदालत ने उनको जेर हिरासत रखने का हुक्म भी दे रखा था। बानी पीटीआई जेल में कैद हैं। उनके बाद इस अरसे के दौरान बैरिस्टर गौहर को पार्टी का चेयरमैन बनाया गया। तहरीक इंसाफ के अंदर जो है वो उसकी अंदरूनी सियासत भी जो है वो हावी रही। टूट फूट के बायस इंतखाबात से पहले फंक्शनल लीडरशिप जो है वो वकला के ग्रुप के पास चली गई, जिसके कई धड़े बन चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आम इंतखाबात में लेकिन वोटर्स ने इस अरसे में मायूस नहीं किया। पीटीआई इंतखाबात में बड़ी जमात बनकर उभरी। खैबर पख्तूनख्वा में तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ी वाज़ेह अक्सरियत ली, लेकिन अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कई चैलेंजेस का सामना है। एक तरफ तो जो बानी पीटीआई हैं उनके कानूनी चैलेंजेस है, दूसरी तरफ पार्टी के अंदर इंतजामी मामलात पर भी खासे इख्तलाफात हैं। पीटीआई में फैसला साजी का जो अमल है वो इस अरसे में मुतासिर रहा। पंजाब में लीडरशिप ना होने के बायस इंतखाबी धांधली के खिलाफ दी जाने वाली जो कॉल्स हैं उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के लिए बाहर निकलना मुश्किल हो गया है। गुज़िश्ता दिनों भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मुख्तलिफ मामलात पर रहनुमाओं के इख्तलाफात सामने आते रहे। चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के लिए शेर अफजल मरवत का नाम सामने आया था। ताहम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फिर चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के लिए शेख वक्कास अकरम का नाम फाइनल किया। पीटीआई रहनुमा शेर अफजल मरवत ने इस पर जो है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पार्टी इख्तलाफात पर अपने रहनुमाओं के खिलाफ गुफ्तगू करते हुए कहा कि शिबली फराज उमर अयूब को लीडर नहीं मानता। उमर अयूब का यह कहना था कि बानी पीटीआई ने शेर अफजल मरवत को कोर कमेटी और सियासी कमेटी से निकालने का हुक्म दिया और अब उन्हें शो कॉज नोटिस भी जारी कर दिया गया है। 9 मई को अब 1 साल हो गया। इस दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत और बयानिए में क्या कोई तब्दीली आई है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कमजोर हुई है, मजबूत हुई है? पार्टी पर इस सारे अरसे का क्या असर हुआ है? इस पर बात करने के लिए सीनियर रहनुमा अली मोहम्मद खान मेरे साथ इस वक्त मौजूद है तहरीक इंसाफ के। बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब आपके वक्त का। अली मोहम्मद खान साहब, सबसे पहले तो ये 9 मई के हवाले से आज बड़ी कुछ अहम डेवलपमेंट्स हुई। एक तो फौज की तरफ से, ISPR की तरफ से बड़ा वाज़ेह तौर पर कहा गया इस सानिया के हवाले से, इन वाकयात के हवाले से एक सख्त मौक़िफ़ हमने देखा, और दूसरी तरफ काबीना ने एक तहकीकाती कमेटी की रिपोर्ट जो है वो पेश की है जो निगरान हुकूमत के दौर में बनी थी, और उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही जिम्मेदार करार दिया गया है इन वाकयात का। वेलकम बैक टू पाकिस्तान। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहली बात तो ये है कि आज 9 मई बखैर खूबी गुजरा, लेकिन अफसोस की बात यह है कि एक बार फिर एक परमानेंट प्रोटेस्ट को पंजाब में और सिंध में विद स्ट्रेट ब्रूटैलिटी किल करने की कोशिश की गई। देखिए, परमानेंट एहतजाज जमहूरियत का हिस्सा है, उसका मौका मिलना चाहिए। मैं अभी रास्ते में ही हूँ, अभी पहुंचा हूँ मैं इस्लामाबाद वापस। तो KPK में हमारे मर्दान में बहुत बड़ी गैदरिंग हुई, अल्हम्दुलिल्लाह पीसफुल हो गई, पूरे KPK में हुई है, लेकिन वही पंजाब में भी होना था, पीसफुल हो जाता। आज ज्यादती की है बैरिस्टर गौहर साहब के साथ, चेयरमैन तहरीक इंसाफ के साथ, और बाकी भी हमारी कुछ खवातीन को गिरफ्तार किया गया है। सीमा बिया ताहिर बीबी को, जो हमारी अभी नॉर्थ की सदर रही हैं और पुरानी हमारी MP हैं, बहुत जबरदस्त वर्कर हैं। साथ में हमारे और खवातीन को और लोगों को ज़द को पूरे पंजाब में किया गया है, कराची, सिंध में भी, हैदराबाद वगैरह में भी। तो ये नहीं होना चाहिए। देखिए, प्रोटेस्ट हो जाए, अगर किसी ने कोई गलती की है, मैं तो ये बात कहता हूँ जो DG ISPR साहब ने गुफ्तगू की आज, उस हवाले से मैंने मर्दान जलसे में भी बात की है, और मैं 2 दिनों से इस पर मैंने बात की है हाई कोर्ट के बाहर भी,
کہ ڈی جی آئی ایس پی آر ہمارے اپنے ادارے کے ڈی جی ہیں. اب یہ ایک ڈر کی بات ہے. میں اگر آپ میرے سے پوچھیں کہ وہ ایسا کوئی امپریشن دینا کہ جیسے کوئی پاکستان آرمی جو ہے خدا نخواستہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ورسز پی ٹی آئی ورسز آرمی تو نہیں ہے. اپنی فوج ہے. عمران خان صاحب نے خود کہا تھا اور کہتے ہیں کہ میرا ملک ہے، میری فوج ہے. اب اس میں جو ان کا نقطہ ہے کہ بھئی اچھا انتشاری فلانا، اس سے ہم ایگری نہیں کرتے. اگر کسی نے غلطی کی ہے تو 1 سال سے کس انتظار میں ہے؟ اب آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں گے. عمران خان صاحب نے تو سال پہلے کہا تھا جوڈیشل کمیشن بنائے، جس نے غلطی کی ہے اس کو سزا ملے. لیکن پوری دو تہائی ایکسیریز نہیں، دینے مگر والی علی محمد جماعت خان صاحب انتشاری دیکھیے، اس میں ٹولہ دونوں طرف سے جو کہنا نام ہے لیے کہ جا رہے ہیں، زیادتی بانی کی پی ہے. ٹی آئی نے بھی ڈی جی صاحب چیف آف آرمی ایک سٹاف کا منٹ نام لیا. دیکھیے دیکھیے میری ذرا گزارش سنیے، یہ بیانیوں کی میری بھی بات پوری ہو جائے. لڑائی. اچھا چلے میری آپ کر بات لیں پوری کر ہو لیں. جائے. جی جی دیکھیے ڈی جی جی صاحب کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ جس ادارے کو ریپرزینٹ کرتے ہیں اب اس کے صرف عہدیدار ہیں. وہ ادارہ ہم سب اون کرتے ہیں، ہمیں اس پہ فخر ہے. اس کی وردی، ہاں اس کا جو ڈسپلن ہے، اس کا جو دنیا میں نام ہے، وہ ہم سب کی سپورٹ سے بنتا ہے. ہم سپورٹ کرتے ہیں تو ہماری فوج مضبوط ہوتی ہے. اس لیے میں علی محمد یا عمران خان یا تحریک انصاف کبھی بھی نہیں چاہے گی کہ فوج میں اور عوام میں گیپ ہو. لیکن اس کے لیے جو ایٹیچیوڈ یا جو رویہ ہونا چاہیے، ٹھیک. دونوں طرف سے سنجیدگی ہونی چاہیے. اس دن بہت اگریسو نظر آئی. حالانکہ اگر آپ دیکھیں رحمان، آپ باہر تھے لیکن آپ کے ساتھ کنٹینیوسلی ہم پروگرامز میں رہا ہوں. ایک ماحول جی مذاکرات کا بن رہا تھا، حکومت کی طرف سے بات ہو رہی تھی اور ہم نے کمیٹی بنا دی تھی. ایسے ماحول میں ہاں میں سمجھتا ہوں کہ دونوں طرف میچورٹی کی ضرورت ہے. جو پریس ٹاک ہوئی ہے ڈی جی صاحب کی، اس کا پھر رسپانس طریقے صاحب کی طرف سے آیا. ہاں میں سمجھتا ہوں کہ دونوں طرف ایک قدم پیچھے ہٹ کے معاملات کو گفتگو کے ذریعے حل کرنے کی ضرورت ہے. اور اس میں سب سے امپورٹنٹ عمران خان صاحب دیکھیں، ابھی تو لگ رہا ہے کہ معاملات پوائنٹ آف نو ریٹرن پر ہیں. دیکھیے مینڈیٹ، میں ایک چیز ذرا آپ سے ضرور پوچھنا چاہتا ہوں. ابھی لگ رہا ہے معاملات نو ریٹرن پر ہیں. جب آپ تیار تھے وہاں سے بھی جو ہے وہ ایسے اشارے ملے تھے، تو پھر کیا وجہ ہوئی؟ بات کیوں نہیں ہو سکی؟ دیکھیے، ہم نے تو ہمیشہ یہ بات کی ہے کہ تحریک انصاف پرامن سیاسی جماعت ہے. پروٹیسٹ ہمارا رائٹ ہے، ہاں لیکن پروٹیسٹ میں انتشار نہیں ہونا چاہیے. جس نے کیا ہے، ہم نے ڈیمانڈ کی کہ جوڈیشل کمیشن بنائے تاکہ انکوائری ہو. اب ڈی جی آئی ایس پی آر بھی کہتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن ہونا چاہیے. مسلم لیگ نون یا پیپلز ہاں پارٹی کی طرف سے بھی انکوائری کی باتیں آتی ہیں. تو کیا مرمانے ہیں؟ کریں. 1 سال سے آپ نے نہیں کیا، نمبر 1. نمبر 2، دیکھیں اگر مسلم لیگ نون کا یہ ایجنڈا ہے کہ اپنی سیاست کے لیے وہ ملک کی سب سے بڑی جماعت کو اپنے ملک کی سب سے امپورٹنٹ فورس کے ساتھ، یعنی پاک آرم فورسز کے ساتھ لڑانا چاہتے ہیں تاکہ ان کی حکومت مضبوط ہو، یہ سازش کامیاب نہیں ہوگی. جو بیچ میں مس تو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ مسلم لیگ نون لڑا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کو اور فوج کو؟ دیکھیے، جو حکومت کی طرف سے ایک پروپیگنڈا پی ٹی وی پہ کیا گیا کہ یہ شہید صرف ہاں شہید تو سب کے ہوتے ہیں نا. کیا یہ شہید نون لیگ کے ہیں، پیپلز پارٹی کے ہیں، پی ٹی آئی کے ہیں؟ نہیں، یہ قوم کے شہید ہیں. شہیدوں کو ڈھال بنا کے ایک جماعت پہ آپ اس طرح سے اٹیک کریں. آپ کا اپنا کیا کردار رہا ہے؟ جب ہماری حکومت تھی اور میاں نواز شریف صاحب جو 3 بار کے وزیر اعظم تھے، گوجراں والا جلسہ بھول گئے، ہاں مریم صاحبہ کی تقاریر بھول گئے، زرداری صاحب کی اینٹ سیٹ بجانے والی باتیں بھول گئے. ہم تو ہمیشہ ان چیزوں کے خلاف رہے ہیں. خان صاحب نے اچھا ہمیشہ یہ بات کی ہے ملک بھی میرا ہے، فوج بھی میری ہے. تو پھر کیا مسئلہ ہے؟ دیکھیں لیکن اگر علی اس محمد طرح خان سے صاحب، کل دیکھیں یہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی بات کی کہ بات چیت ہونی ہے تو وہ سیاسی جماعتوں کے درمیان ہونی ہے. اب کیا ہم نے کب آپ کہا؟ کی بات ہم بھی یہی مسلم لیگ کہتے ہیں. نون سے یا پیپلز پارٹی سے ہو آپ نے سکتی کبھی ہے؟ میرے سے سنا ہے؟ آپ نے کبھی میرے سے سنا ہے؟ میں ہمیشہ ہی کہتا ہوں کہ سیاسی جماعت کی سیاسی جماعتوں سے بات ہوتی ہے. اسٹیبلشمنٹ سے آپ ہاں آپ ان کے ساتھ ایک رابطہ رکھ سکتے ہیں معاملات کو ٹھیک کرنے کے لیے، لیکن مذاکرات آپ کے حکومت سے ہوتے ہیں. لیکن حکومت بھی کوئی کرو. حکومت نے کہا تھا نا جی. اچھا، میں جاتے جاتے پارٹی کے حوالے سے، آپ کیونکہ جگہوں میں سے ہیں جو شروع سے پارٹی کے ساتھ ہیں، پارٹی کا عروج بھی اور پارٹی پر ابھی بھی جو وقت ہے وہ بھی آپ نے دیکھا ہے. آپ کے خیال میں جو گزرا 1 سال ہے، اس میں پارٹی کمزور ہوئی ہے، پارٹی مضبوط ہوئی ہے؟
अली मोहम्मद खान हमारे साथ मौजूद थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा। उनसे बात हो रही थी, बहरहाल कुछ और भी सवालात थे, उनसे जो है वो फिर दोबारा प्रोग्राम में जो है वो उनको दावत देंगे और उनसे पूछेंगे। प्रोग्राम में अभी एक ब्रेक शामिल करते हैं, वापस आते हैं तो बात करते हैं वकला की हड़ताल की और वकला का इशू क्या है, हुकूमत किस तरह से उनके मामलात को देखती है। वापस आते हैं इस ब्रेक के बाद।